अजियत और अजाब की बात यह है कि बहुत सारे पुलिस मुलाजमीन ने कोठों पर नाचने वाली तवाइफों और उन्हें नचाने वाली नायिकाओं को टफ टाइम देने के लिए एक नया बिजनेस मॉडल जो है वो मुतारफ करवा दिया है। वो बिजनेस मॉडल भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन वहीं खुशकिस्मती और खुशबख्ती की बात यह है कि जहां पुलिस के चंद बदबख्त अहलकार ये सब कुछ कर रहे हैं, वहां बहुत से खुशबख्त अहलकार जो हैं वो इनके खिलाफ सीसा पिलाई दीवार भी बने बैठे और इनको वो कहते हैं ना गुद्दी तो फाड़ के चौके ले आके खिलारना, वो काम भी कर रहे हैं। अब जी वकास डॉल्फिन पुलिस का एक वही अहलकार है जिसने बकायदा एक गैंग बना रखा है। ये गैंग वकास, डॉल्फिन पुलिस अहलकार और आसिम जूनियर क्लर्क की सरपरस्ती में चल रहा है। इस गैंग में 1 2 3 4 5 6 7 फरीकें, इन 7 में से 3 खूबरू दोशीजाएं हैं। और ये ऐसी दोशीजाएं हैं जो टिकटॉक फेसबुक से लोगों को कांटा फेंकते हैं और फिर जब मछली कांटा पकड़ती है तो फिर ये उसको बाहर निकाल लेते हैं। फिर तीनों ख्वातीन जो है लोकेशन भेजती हैं कि कहां कहां पर वो मुंह काला करने के लिए लोगों को फंसा कर लगाए हैं। हफ्ता हफ्ता 2 हफ्ते गपशप होती है, चेक करते हैं कि कोई नठल्ला तो नहीं है, नठल्ला है तो उसको वहीं से पुर कराओ, फर्क कराओ। कोई पैसे वाली असामी पार्टी है तो उसको फिर हनी ट्रैप के जरिए घेरा डालो और घेरा डालकर उसको अपने पास ले आओ। और जो ही वो पास पहुंच जाए उसके बाद फिर अपने टीम मेंबर्स, अपने साथियों को लोकेशन शेयर कर दी जाती है। उनमें आसिम, डॉल्फिन एहलकार वकास, अहमद और इब्रार, ये सारे जाते हैं, बंदा घेरते हैं, बंदे को घेर कर वहां पर उसकी लिटरेशन करते हैं, उसकी वीडियोस बनाते हैं। अब हथकड़ियां मिली हैं, वेपन्स मिले हैं, उनको हैंडकफ कर लेते हैं, फिर उनकी वीडियोस बनाते हैं। तू इतना लेना आया से किंदे घर बैठे? उन्होंने कहा जी मैं कुड़ी दे घर। कितों आए हैं? उन्होंने कहा फलां जगह। तो कसूर तो और थोड़े सारे कसूर वाले ही ने। गौर से सुने, खुद सुने, ये जो फंसे हुए लोग हैं इनके चेहरे ब्लर कर रहा हूं। उसकी वजह यह है कि ये वो लोग हैं जो हनी ट्रैप में ट्रैप होकर यहां पहुंचे हैं। और उसके बाद अब वकास और उसके गैंग के साथ क्या सलूक हुआ है वो भी आपको चल के बताएंगे, सुनिएगा। अबू रेडी लावा कि तू इत्थे है भाई गलती ना ला के कह था किन्ने भला ला भाई कुड़ी अल्लाह की कसम नहीं पता ਹੁੰਦਾ मेरी मत मारी से मैं अने कपड़े ला कुड़ी है भाई ले ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਸਤਾ ਮੈਂ सुना तू कहना आंटी है कुआरी है तो तू हूं आंटी है ते ਕੀ पी ਨਾ ਹੀ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਉਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜੀ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾ ਦੇਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੀਰ ਕੀ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ ਜੀ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵਾਣਾ ਜੀ। अब आपने देखा कि इनमें से बहुत सारे लोग, बल्कि हर बंदा नजर आ रहा है कि इनकी लिटरेशन हुई है, कपड़े फटे हुए। मैंने हल्के हल्के चेहरे ब्लर करवाए हैं, टीम से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इनको जरूर ब्लर कर दीजिएगा। ये लोग तशद्दुद सहने के बाद यहां तक कि इनकी बरहना वीडियोस भी बनाई गई हैं। और ये सब कुछ क्यों हो रहा है? क्योंकि वकास नामी एक डॉल्फिन पुलिस अहलकार यूनिफॉर्म रखता है। यानी ये बदबख्त इंसान है जो यूनिफॉर्म पहनकर यूनिफॉर्म की आड़ में लड़कियों के जरिए फेसबुक, यूट्यूब और टिकटॉक से दोस्तियां करवाकर लड़कों को घेरता है, घेर कर फ्लैट्स पर बुलवाता है। वहां पर लोकेशन आ जाती है, लोकेशन के बाद छापा मारा जाता है, छापा मारने के बाद बरहना वीडियोस रिकॉर्ड की जाती हैं। और वही खूबरू लड़कियां जो मीठी मीठी सहलाने वाली बातें कर रही होती हैं, फिर वो लित्तर लगा रही होती हैं। फिर जब नंगी वीडियोस बना लेते हैं, फिर उन वीडियोस को वायरल करने का जो है ड्रावा देते हैं। मकसद क्या होता है? मैंने नोट भी कहा मेरा मूड बने, मैंने पैसे दे, मैंने अल्लाह ने जो रिजक दिता है मैं रजदा नहीं, मैंने खुआ ओ टिड जेड़ा कबर दी मिट्टी ना शायद भरे उन्होंने भरन दी नाकाम कोशिश कर। अब जी पहले पर्चा पढ़ूंगा और उसके बाद जी अब इनकी मौजूदा सूरत हाल क्या है। इस वक्त ये खुद रहम के काबिल हुए हैं, ये पूरा ग्रुप जो है। बखिदमत जनाब SHO साहब थाना कोट लखपत, जनाब अली गुजारिश है कि बंदा मॉडल टाउन का रिहायशी है और तालिब इल्म है। माशाअल्लाह, पहले तो तालिब इल्म साहब होते की लैन गए सो, लेकिन की उन करिए बजरिया ऑनलाइन कुछ काम भी कर लेता हूं। कुछ दिन पहले बंदा की टिकटॉक के जरिए एक लड़की जिसका नाम फरी है, अब ये फरीहा नाम की लड़की है, फरीहा इसका नाम है,
جس کا نام فری ہے سے دوستی ہوئی اور بعد میں ہمارا ملنے کا پروگرام بھی بن گیا. واہ. جس پر مورخہ 5 مارچ 2025 کو دوپہر کے قریب ملنے چندرائے روڈ پر پمپ کے قریب پہنچا. جو فری مجھے اپنے اچھا جی یہ وہاں پہنچے ہیں تو فری مجھے اپنے ہمراہ میری موٹر سائیکل نمبری AA53399 پر قریب ہی ایک کوارٹر نما مکان میں لے گئی. جیسے ہی میں کوارٹر کے کمرے میں پہنچا تو وہاں 4 آدمی اور فری کے علاوہ 2 عورتیں آگے پہلے ہی موجود تھیں. مجھے آتے ہی اسلحے کے زور پر باندھ لیا گیا اور اس کے بعد وہ حلیے بتا رہے ہیں ساروں کے. اچھا جی حلیے کی تفصیل لمبی چوڑی تفصیل ہے. اچھا جی جبکہ فری نامی لڑکی کا رنگ سفید کا دفن. اچھا یہ سارے منہ متھے والی لڑکیاں جو ہیں ان کو بھرتی کیا ہوا ہے. آگے جی حلیے کے بعد وہ کہتے ہیں جی کہ ان لوگوں نے مجھے ایک کمرے میں بند کر کے تشدد کا نشانہ بنایا. گن پوائنٹ پر لے کر مجھ سے میرا پرس جس میں میرا شناختی کارڈ مبلغ 55,000 روپے اور فلاں فلاں تھے ہاتھوں کو ہتھکڑی لگا دی اور کپڑوں کی برہنہ ویڈیوز بھی بیسیکلی اس کی بناتے رہے ہیں. اینو کہندے نے بھائی صاحب آپ دا منہ کالا کرن گئے سی تو نتیجے میں منہ کالا اپنا تو ہوا ہی ہوا لیکن دوسروں کا بھی. اب یہ 12 کے قریب وارداتیں جو ہیں یہ کر چکے ہوئے ہیں. 12 کے قریب وارداتیں تو یہ مان رہے ہیں. یہ پورا گینگ جو ہے وہ دھر لیا گیا. وہ بھی آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں جی. ایس پی ماڈل ٹاؤن اخلاق اللہ تارڑ کی میڈیا سے گفتگو ہوئی ہے جی. کوٹ لکھپت پولیس نے ہنی ٹریپ میں ملوث 3 خواتین سمیت 7 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے. ملزم عاصم جونیئر کلرک جبکہ ملزم وکاس ڈولفن اہلکار تھا. گرفتاریاں سوشل میڈیا موبائل فون ٹریس اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے کی گئیں. ملزمان میں عاصم وکاس احمد ابرار نورین کرن اور فریحہ شامل ہیں. خواتین ملزمان لڑکوں سے سوشل میڈیا پر دوستی کرتی تھیں. خواتین ملزمان دوستی کے بعد بہانے سے لڑکوں کو مختلف لوکیشنز پر واقع فلیٹس اور کوارٹرز میں بلا لیتی تھیں. خواتین ملزمان فلیٹ پر پہلے سے موجود ساتھیوں سے مل کر تشدد کرتی تھیں. دوران تشدد ملزمان لڑکوں کی برہنہ ویڈیوز بنا لیتے تھے اور پھر رقوم کی ڈیمانڈ کرتے تھے. یہ وہی خلیل الرحمان قمر صاحب والا معاملہ. اب اس کے اندر وہ ڈیمانڈ تھی. اب وہ برہنہ ویڈیوز والا تو اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے ایسی بات مجھے نہیں علم لیکن مقصد وہی تھا کہ ہنی ٹریپ لگایا پھنسا کر بہرحال رقم نہ دینے پر ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل کرنے کی دھمکیاں دیتے تھے. ملزم اب تک 1 درجن سے زائد افراد کو ہنی ٹریپ کا شکار کر چکے ہیں. ملزمان سے 7 موبائل فون ہتھ کڑیاں پستول 55,000 روپے نقدی اور دیگر سامان بھی برآمد ہوا ہے. ایس پی ماڈل ٹاؤن اخلاق اللہ تارڑ فلاں انہوں نے ٹیم کو شاباش دی ہے. یہ وہ خطرات ہیں جی جو آپ کے ارد گرد منڈلاتے پھر رہے ہیں. سہیلیاں بنانے کے شوقین تمام افراد اور پھر سہیلیوں سے ملنے جانے کے شوقین. خطرہ بڑھ رہا ہے بھائیوں. دے تیرے بندے دے پتر بن جاؤ. جس چاہیں گے. السلام علیکم.